अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। अपनी ज़ात को अहमियत देना ये हम सब का हक़ भी है और ये हम सबको करना भी चाहिए। जो मेरी बहनें हाउस वाइफ हैं वो तो बिल्कुल अपनी ज़ात को भूल जाती हैं। बच्चे, शौहर, घर सब कुछ मैनेज कर लेती हैं। जब उनकी ज़ात पर बात आती है तो अपनी ज़ात को कहीं दूर छोड़ देती हैं और भूल जाती हैं। ऐसा मत किया करें। आइए डिस्कस करते हैं कि एक घर में रहने वाली औरत अपना ख्याल कैसे रख सकती है और सेल्फ़ कॉन्फिडेंस उसमें कैसे आ सकता है। तो सेल्फ़ कॉन्फिडेंस लाने के लिए ना अपने ऊपर फोकस करना पड़ता है, अपना ख्याल रखना पड़ता है, जो कि हम ख़वातीन अक्सर, जैसा कि मैंने स्टार्ट में बोला, भूल जाती हैं। सबकी खुशियाँ, सबकी ज़रूरियात हम पूरी करती हैं, लेकिन सवाल ये है क्या हम अपने लिए भी वक़्त निकालती हैं? क्या हम अपनी ज़ात पर भी फोकस करती हैं? अक्सर होता ये है कि हम अपनी अहमियत भूल जाती हैं। हम ये सोचती हैं कि अगर सब खुश हैं तो हम कामयाब हैं, लेकिन सच ये है कि अगर आप खुद खुश नहीं हैं तो दूसरों को भी कभी मुकम्मल खुशी नहीं दे सकती। अपने ऊपर फोकस करने का मतलब खुद गर्ज होना हरगिज़ नहीं है। इसका मतलब है अपने दिल, दिमाग और जिस्म को वक़्त देना, अपनी पसंद की चीज़ों को अपनाना, अपनी सेहत का ख्याल रखना, अपने ख्वाबों को भी जीने की इजाज़त देना। जब आप खुद ज़हनी तौर पर मजबूत होंगी तो बेहतर माँ, बेहतर बीवी और बहू बन सकेंगी। जब आप अपनी सेहत का ख्याल रखेंगी तो दूसरों का भी बेहतर तरीके से ख्याल रख पाएंगी। जब आप अपने शौक़ और सलाहियतों को आगे बढ़ाएंगी तो आपकी पहचान सिर्फ किसी की बीवी या किसी की माँ नहीं, बल्कि एक मुकम्मल शख्सियत होगी। तो उसके लिए ना ख़वातीन को चाहिए कि रोज़ाना मामूल में थोड़ा सा वक़्त सिर्फ अपने लिए रखें, चाहे वो आधा घंटा किताब पढ़ना हो, वॉक करने का, कुरान सुनने का या सीखने का, या फिर किस नई महारत सीखने का। ये वक़्त सिर्फ और सिर्फ आपका होना चाहिए। याद रखें, दूसरों के लिए कुर्बान होना मोहब्बत है, लेकिन अपने लिए वक़्त निकालना ज़रूरत है, और ये ज़रूरत पूरी करना आपका हक़ है और आपकी ज़िम्मेदारी भी है। इसलिए आज से ये फ़ैसला करें कि मैं अपनी ज़िंदगी के इस सफ़र में अपनी ज़ात को नज़रअंदाज नहीं करूँगी। मैं दूसरों को खुश करने के साथ साथ अपनी खुशियों का भी ख्याल रखूँगी, क्योंकि जब औरत अपनी ज़ात पर फोकस करती है तो वो मज़बूत बनती है, और एक मज़बूत औरत ही ख़ानदान और मुआशरे को मज़बूत बना सकती है। कभी भी ये मत सोचें कि हम अगर खुद पर फोकस करेंगे तो ये खुद गर्जी होगी। हरगिज़ नहीं। खुद पर फोकस ही हमें कामयाब बनाता है। हमें अपना ख्याल रखना आ जाए तो फिर हम दूसरों का भी अच्छे से ख्याल रख सकते हैं। इस चीज़ को माइंड में रखते हुए कुछ पॉइंट डिस्कस करते हैं। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएंगे। फर्स्ट पॉइंट, अपनी ज़ात को पहचानें। अक्सर ख़वातीन अपनी पहचान दूसरों के हवाले करती हैं। मैं फ़लाँ की बीवी हूँ, फ़लाँ की माँ हूँ, लेकिन सबसे पहले आप खुद एक मुकम्मल इंसान हैं। अपनी शनाख्त को समझें और उस पर फ़ख्र करें। नंबर 2, अपनी खुशी को अहमियत दें। अगर आप खुद खुश नहीं हैं तो आप दूसरों को भी मुकम्मल खुशी नहीं दे सकती। छोटी छोटी चीज़ों से खुश होना सीखें, चाहे वो एक कप चाय का हो, पसंदीदा बुक पढ़ना हो, या अपनी पसंद का म्यूज़िक सुनना हो। तीसरी बात, सेहत पर फोकस करें। घर चलाने के चक्कर में अक्सर ख़वातीन अपनी सेहत नज़रअंदाज कर देती हैं। रोज़ाना थोड़ा सा वक़्त वॉक, वर्जिश या सांस की मशकों के लिए निकालें। सेहतमंद औरत ही सेहतमंद ख़ानदान की बुनियाद है। चौथा पॉइंट, ज़हनी सुकून के लिए वक़्त निकालें। ये ज़रूरी है कि आप अपनी सोचों को सुकून दें। हमेशा कुरान पाक की तिलावत करें। दुआ या सिर्फ खामोश बैठकर गहरे सांस लेना भी आपके दिमाग को ताज़गी दे सकता है। जब आपका दिमाग सेहतमंद होगा तो आप पूरे घर को अच्छे से मैनेज कर पाएंगी। पांचवा पॉइंट, तालीम और सीखने का अमल जारी रखें। घर संभालते हुए भी आप नई चीज़ें सीख सकती हैं। आज कल तो ऑनलाइन कोर्सेज इतने ज़्यादा आए हुए हैं। नई स्किल्स या यूट्यूब चैनल ही खोल लें। अगर आपको पैसों की ज़रूरत नहीं है तो अपने शौक़ के लिए खोल लें। यकीन माने, यूट्यूब से भी आप काफ़ी अच्छा बहुत कुछ सीख सकती हैं। दूसरी बात यह है कि अगर आप चैनल बना लेंगी ना तो आपका माइंड सेट सिर्फ़ और सिर्फ अपने काम और अपने चैनल पर फोकस करेगा, और आपको इधर उधर का सोचने का टाइम ही नहीं मिलेगा। जब आपको इधर उधर का सोचने का टाइम नहीं मिलेगा तो आप हमेशा खुश और रिलैक्स रहेंगी। 7 पॉइंट, अपने आप को खूबसूरत महसूस करें। अक्सर ख़वातीन सिर्फ शादी या फंक्शंस के लिए तैयार होती हैं। अपने लिए तैयार होना भी ज़रूरी है।
جب آپ آئینے میں خود کو اچھا محسوس کریں گی تو آپ کا اعتماد بڑھ جائے گا، آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنا خوبصورت بنایا ہے۔ اکثر خواتین گھر میں ایسے عجیب سی ماسیوں کی طرح گھومتی رہتی ہیں، تو ان کو اپنی سکن پر، اپنی صحت پر ہر طرح سے فوکس کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنے بچوں کو اچھی لگیں، اپنے ہسبینڈ کو اچھی لگیں۔ 8واں اور اہم پوائنٹ، نہیں کہنا سیکھیں۔ ہر کام کے لیے ہاں کہنا ضروری نہیں، اپنی حد مقرر کریں، اپنے وقت اور توانائی کو ان کاموں پر صرف کریں جو واقعی اہم ہیں، نہ کہ دوسرے فضول کاموں پر۔ 9 پوائنٹ، اپنی مالی آزادی پر بھی توجہ دیں۔ اگر ممکن ہو تو چھوٹے چھوٹے طریقوں سے اپنی آمدنی بڑھائیں، چاہے وہ ہوم بزنس ہو یا آن لائن کام، اپنے مالی خود مختاری کو مضبوط بنائیں۔ یقین مانیں جو عورت انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے اس کی سب رسپیکٹ کرتے ہیں، اور رسپیکٹ کسے نہیں چاہیے ہوتی، رسپیکٹ تو سب کو چاہیے ہوتی ہے۔ تو تھوڑا تھوڑا اپنے لیے ضرور کریں، تھوڑا تھوڑا سا، بے شک اور کچھ نہیں تو گھر کے خرچوں سے تھوڑی سی سیونگ کر کے سائڈ پہ رکھ لیں، وہ بھی آپ کا ہی پیسہ ہے، آپ نے اپنی مہارت سے بچایا ہوا ہوتا ہے۔ 10واں پوائنٹ، خود کو قصوروار نہ سمجھیں۔ اکثر خواتین اپنے اوپر بلا وجہ کا بوجھ ڈالتی ہیں کہ میں نے یہ کیوں نہیں کیا، یا میں اچھی ماں نہیں ہوں۔ یاد رکھیں آپ انسان ہیں، آپ کی بھی حد ہے، اپنے آپ کو معاف کریں اور آگے بڑھیں۔ 11 پوائنٹ، اپنے دوست اور تعلقات سنبھالیں، صرف گھر کے دائرے میں محدود نہ رہیں، اپنی دوستوں سے رابطہ رکھیں، اچھی کمپنی میں وقت گزاریں، اچھی سوسائٹی عورت کو حوصلہ دیتی ہے۔ 12 پوائنٹ، خود کو سراہیں، اپنی کامیابیوں کو چھوٹا نہ سمجھیں، اگر آپ نے دن بھر کے کام سنبھالے ہیں تو یہ بھی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے، خود کو شاباش دینا سیکھیں۔ 13واں پوائنٹ، فیصلے خود کریں، چھوٹے چھوٹے فیصلے بھی خود لینے کی عادت ڈالیں، اس سے آپ میں اعتماد آئے گا اور آپ اپنی زندگی کے معاملات خود سنبھال سکیں گی۔ 14واں پوائنٹ، روزانہ کچھ وقت صرف اپنے لیے رکھیں، چاہے وہ صرف چائے کا ایک کپ ہو، 15 منٹ یا 1 گھنٹہ۔ یہ وقت صرف اور صرف آپ کا ہونا چاہیے، اس وقت میں کوئی گھر کا کام، کوئی ذمہ داری نہیں، بس آپ اور آپ کی ذات۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے آپ کے اندر کا جو دوست مر گیا ہے نا، جس سے کبھی آپ نے باتیں نہیں کی، جس سے آپ نے کبھی ٹائم نہیں دیا، جسے آپ نے کبھی یہ نہیں پوچھا کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے، آپ کس چیز سے خوش ہوتے ہیں، وہ اپنے اندر والے دوست کو جھنجھوڑیں، جگائیں اور اس سے باتیں کریں۔ یقین مانیں وہ آپ کو اچھے اچھے مشورے بھی دے گا اور آپ کو یہ کہے گا کہ اپنا خیال رکھا کرو، تم کیسی تھی اور کیسی ہو گئی۔ تو یقین مانیں وہ جو ہمارے اندر ایک دوست ہے نا، ہماری ذات کی صورت میں، وہ ہمیں بہت سارے اچھے مشورے دیتا ہے۔ اچھا، آتے ہیں 15ویں پوائنٹ کی طرف، اپنے خوابوں کو زندہ رکھیں۔ شادی یا بچوں کے بعد خواب ختم نہیں ہو جاتے، خواب دیکھنا اور ان کے لیے چھوٹے چھوٹے قدم لینا آپ کی زندگی کو بامقصد بنا دیتا ہے۔ اچھا، بعض خواتین سمجھتی ہیں کہ ہم نے گھر کے سارے کام کر لیے ہیں، کپڑے بھی دھو لیے ہیں، فرش بھی صاف کر لیے ہیں، آٹا بھی گوندھ لیا ہے، بچوں کو بھی ناشتہ بنا کے دے لیا ہے، سب کو خیال رکھ لیا ہے، سب کو کھانا وغیرہ دے لیا، یہی شام تک وہ کرتی ہیں اور وہ سمجھتی ہیں کہ یہی ان کی کامیابی ہے۔ نہیں، اس کے علاوہ بھی کچھ کرنا چاہیے، کیونکہ ٹائم جو ہے نا اس کو مینیج کرنا بھی ہمیں آنا چاہیے، اور اس کو کہاں انویسٹ کرنا ہے یہ بھی ہمیں آنا چاہیے، کیونکہ ٹائم دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہے۔ اگر ہمیں یہ آ جائے کہ ہم نے اپنا ٹائم کہاں انویسٹ کرنا ہے تو بلیو یو می ہم کامیاب ہو جاتے ہیں۔ ویسے کچھ لوگوں کے کچھ گولز ہوتے ہیں، کیا آپ نے سوچا ہے کہ آپ نے بھی کبھی کوئی گول سیٹ کیا ہے؟ فار ایگزامپل، جیسا کہ ایک بک ہے، اس کو میں نے اس منتھ میں یا نیکسٹ منتھ تک کمپلیٹ پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ جو بھی آپ کے مائنڈ میں ہے، میں نے گھر میں ایک پودا لگانا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے، میں نے یوٹیوب چینل بنانا ہے، اس کے اوپر کام کرنا ہے، اس کو کامیاب بنانا ہے۔ تو جب ہم اپنے آپ کو چیلنجز دیتے ہیں اور جب ہم اپنے لیے گولز سیٹ کرتے ہیں تو یقین مانیں کہ ہم کامیاب ہو جاتے ہیں، شرط یہ ہے کہ ہم اس کے مطابق چلتے رہیں، کام کرتے رہیں۔ تو یہاں پہ گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں سے بہت ساری باتیں ہوئی، ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔